کو ਕਲਚ ਪਾਤੀ ਅੱਜ ਜੁਮੇਰਾਤ ਆਈ ਜੇ ਜਿਹੜਾ ਅੱਗੇ पीछे वेखे ओदी शामत आई जे। एक ज़माना था जब घरों के अंदर लूडो खेलने का रिवाज था, कैरम बोर्ड खेलने का रिवाज था, पकड़न पकड़ाई, छुपन छुपाई, बर्फ़ पानी और तो और देहातों में गुली डंडा भी खेला जाता था। ऐसी ऐसी एक्टिविटीज़ थीं जो कि नौजवानों को सेहतमंद तफरीह फ़राहम करती थीं। कबड्डी खेली जाती थी, फ़ुटबॉल के मैचेस होते थे, क्रिकेट बड़े शौक़ से खेली जाती थी। मगर फिर अचानक क्या हुआ कि इन तमाम खेलों को किसी की नज़र लग गई और ऑनलाइन की दुनिया ईजाद हो गई। और उस ऑनलाइन की दुनिया के अंदर मासूम जानों का वास्ता पड़ गया पबजी जैसी ख़तरनाक गेमों के साथ। पबजी एक ऐसी गेम जिसने नौजवानों को न सिर्फ नफसियाती तौर पे मरीज़ बना दिया है बल्कि जिस्मानी तौर पर भी नौजवान इस गेम का शिकार हो रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर गुज़श्ता 10 दिन के दौरान 3 नौजवान ख़ुदकुशी कर गए पबजी के बाइस। ये एक ऑनलाइन गेम है जिसके बारे में माहिर नफ्सियात ये कहते हैं कि ये गेम नौजवानों को तशद्दुद पर उकसाती है, उनको एडिक्शन की तरफ लेकर जाती है और पबजी खेलने के दौरान ये नौजवान पूरी दुनिया से अलग थलग हो जाते हैं। मेंटली तौर पर वो प्रेजेंट नहीं होते हैं। इस गेम के हवाले से मैं आपको बताता चलूँ कि हुकूमत ने इस पबजी गेम पर 3 ख़ुदकुशियों के बाद पाबंदी लगाने का फ़ैसला किया है। ये पाबंदी पाकिस्तान पहला मुल्क नहीं है जहाँ पे इस ऑनलाइन गेम के ख़िलाफ़ पाबंदी लगाई गई है। इससे पहले ये पाबंदी भारत के सूबे गुजरात के अंदर आयद की गई, उर्दन के अंदर, इराक़ के अंदर, नेपाल के अंदर, इंडोनेशिया के अंदर भी इस गेम के ऊपर पाबंदी लगाई गई है। इस गेम की वजह से दुनिया भर के अंदर मुख्तलिफ़ हादसात पेश आए जिसके अंदर ख़ुदकुशी भी थी, कत्ल के इक़दाम भी थे, ब्रेन हेमरेज के भी वाक़यात थे। भारत में एक नौजवान ने पबजी खेलने से मना करने पर अपने बाप की गर्दन उतार दी थी। एक नौजवान गेम हारने के बाइस ब्रेन हेमरेज का शिकार हो गया और फिर उसकी मौत वाक़ई हो गई। इसी तरीके से एक ख़ातून ने तलाक़ लेने की कोशिश की अपने शोहर से कि वो उसको पबजी खेलने से मना करते थे। तो इसके बहुत सारे नफसियाती और समाजी असरात नेगेटिवली मुरतब हुए हैं। पबजी के बारे में मैं आपको बताता चलूँ कि 2017 के अंदर ये गेम लॉन्च की गई थी। जनूबी कोरिया की कंपनी ने इस गेम को लॉन्च किया था। सिर्फ़ गुज़श्ता साल तक तकरीबन 20 करोड़ मरतबा इस गेम को मोबाइल फ़ोन के अंदर डाउनलोड किया गया। ये 2 तरीके से गेम खेली जाती है। एक आप पार्टनर के साथ खेल सकते हैं या एक आप सिस्टम के साथ ऑटोमेटिकली इस गेम को खेल सकते हैं। ऑनलाइन ये इंटरनेट के ऊपर आपको कंप्यूटर के ऊपर, डेस्कटॉप कंप्यूटर के ऊपर भी अवेलेबल है, मोबाइल फ़ोन पे भी आप इसको खेल सकते हैं। सिर्फ़ इसके अंदर एक फ़ीचर ऐड किया गया है कि ये कुछ टाइम के बाद आपको ये बता देती है कि काफ़ी वक्त आप ये गेम खेल चुके हैं। मगर बच्चे तो बच्चे हैं, उनकी तवज्जो नहीं है। माहिर तालीम बहुत हद तक परेशान है, फैमिलीज़ बहुत परेशान हैं कि किस तरीके से वो अपने बच्चों की जान इस पबजी से छुड़ाएं और वो तालीम के ऊपर फोकस करें। अब यहाँ पे एक और बड़ी प्रॉब्लम है कि इब्तदाई तौर पर बच्चों को ख़ामोश करवाने के लिए, इंगेज करवाने के लिए उनको मोबाइल फ़ोन पकड़ा दिया जाता है और उनको गेम्स की तरफ लगाकर पेरेंट्स ये समझते हैं कि शायद उनका टाइम अच्छा गुजर गया है, बच्चे इंगेज हो गए हैं और उनको परेशानी नहीं है। मगर ये हैबिट विद द पैसेज ऑफ टाइम बच्चों को एडिक्शन की तरफ ले जाती है। और जब पेरेंट्स ये चाहते हैं कि उनके बच्चे उनसे मुखातिब हों, वो खाना खा लें, वो पढ़ाई पर तवज्जो दे दें, तो उस टाइम वो अपने पेरेंट्स की बात को सुनने के लिए तैयार नहीं होते और यहाँ से वो जो खुशी खुशी मोबाइल उन्होंने पकड़ाया होता है फिर वो उनके लिए दर्द सर बन जाता है। अक्सर बच्चों की घरों में अपने पेरेंट्स के साथ
موبائل فون نہ ملنے اور گیم نہ کھیلنے کی وجہ سے لڑائی رہتی ہے. تو یہ اس گیم کے بڑے منفی اثرات ہیں. مگر دوسری جانب یہ جو آن لائن گیمز ہیں یہ بھی ایک ارتقائی عمل کے تحت آئی ہیں. ایک زمانہ تھا کہ پلے اسٹیشن گیمز تھیں جو ٹی وی کے ساتھ اٹیچ ہو کے ماریو اور اس قسم کی گیمز تھیں، بٹ یہ جو وائلنس کا ایلیمنٹ پیدا ہوا ہے، اب کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کہنا کہ ایک گیم کی وجہ سے بچوں نے خودکشی کی یہ غلط ہے. آپ کو اسٹڈی کرنا پڑے گا کہ گیم تو شاید ایک کیٹلسٹ کے طور پہ رول پلے کر رہا ہے. شاید کچھ ایسے ارد گرد انوائرمنٹ میں ایسے واقعات ہوئے ہیں، ایسے نفسیاتی اثرات مرتب ہوئے ہیں جس کی وجہ سے بچے خودکشی کی جانب بڑھے ہیں اور انہوں نے خودکشی کی ہے. اور ان محرکات کو چھوڑ کر بچوں کو محض گیم کھیلنے کی بنیاد پہ کہنا کہ انہوں نے خودکشی کی ہے، یہ شاید ایک غلط نیریٹو ہوگا، ایک غلط نظریہ ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ کچھ لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ مارکس اورینٹڈ ایجوکیشن سسٹم نے بھی بچوں کو بہت حد تک نقصان پہنچایا ہے. کیونکہ ایک زمانہ تھا کہ ہماری گراؤنڈیں آباد تھیں، لوگ کرکٹ کھیلتے تھے، ایکٹیویٹیز ہوتی تھیں، مگر آج ایک تو گراؤنڈز تھوڑے اور جو گراؤنڈ اویلیبل ہیں وہاں پر بھی گیمز کی بجائے بچے اکیڈمی میں جاتے ہیں. کیونکہ ان کو مارکس لینے، ان کو یہ کہا گیا پڑھو گے، کھیلو گے، کودو گے، پڑھو گے لکھو گے تو بنو گے نواب، کھیلو گے کودو گے تو ہوگے خراب. تو یہ لاجکس بھی یہاں پہ دی گئی ہیں. تو ان حالات کے اندر اس گیم کو ختم کرنے سے یا عارضی طور پہ پابندی لگانے سے شاید مسئلہ سالو نہیں ہوگا. ہمیں یوتھ کو آلٹرنیٹیوز دینے پڑیں گے، آلٹرنیٹیوز اس قسم کے دینے پڑیں گے کہ وہ پب جی جیسی گیموں کے علاوہ دیگر گیمز کے اوپر فوکس کریں. کچھ ایسی انڈور ایکٹیویٹیز جیسے میں نے آپ کو مونوپولی کا بتایا، لوڈو کا بتایا، کیرم بورڈ کا بتایا. آپ کو یہاں پہ وہ ہوتا تھا یسو پنجو کبوتر ہار ڈولی، اس قسم کی گیمز بھی ہوتی تھیں دیسی طریقے سے ٹوٹکے سے. تو ان گیمز کی طرف بھی ہمیں غور کرنا چاہیے اور روایتی ٹریڈیشنل جو کبڈی وغیرہ کی گیمز ہیں. مگر ایک اور مسئلہ یہ بھی ہے پیرنٹس کے لیے کہ وہ اب ٹرسٹ نہیں کرتے، اپنے بچوں کو باہر بھیجنے کے لیے تیار نہیں ہوتے. کیوں؟ جس طرح سے چائلڈ ریپ کے واقعات آ رہے ہیں، اغوا کے واقعات سامنے آتے ہیں، تو پیرنٹس کو ایک طرح سے ایک تسلی ہے کہ ان کے بچے ان کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن وہ سامنے بیٹھ کر کیا کر رہے ہیں؟ ان کی مینٹل گروتھ تو بہت ہو رہی ہے، شاید فزیکل گروتھ نہیں ہو رہی ہے، اور وہ جو مینٹل گروتھ بھی ہو رہی ہے وہ ان کو فرسٹریشن میں لے کے جا رہی ہے، ان کو بیماری کے طور پہ لے کے جا رہی ہے. تو آئی تھنک کہ گورنمنٹ کا یہ انیشیٹو اچھا ہے، لیکن پب جی کو بین کر دیں گے تو یہاں بلو ویل جیسی گیمز موجود ہیں. اگر بلو ویل کو بھی آپ نے بند کر دیا، اس کے اوپر بھی پابندی لگا لی، تو کوئی تیسری گیم آ جائے گی. تو اب ہمیں آن لائن گیمز کے اوپر بھی لاز بنانے کی ضرورت ہے، اور اس کے اوپر بھی ایک میننگ فل ڈبیٹ کرنی چاہیے کہ آیا کس قسم کی گیمز ہم اپنے بچوں کو الاؤ کر سکتے ہیں کہ وہ کھیلیں یا اس طرف وہ اپنی توجہ مرکوز کریں. لیکن آج کا لیسن یہی ہے کہ پب جی کی بجائے ہمیں دوبارہ کو کلج پاتی اج جمعرات آئی ہے، جیڑا اگے پیچھے ویکھے اودی شامت آئی ہے، اس قسم کی گیمز کے اوپر ہمیں دوبارہ لوٹنا ہوگا.